अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन नए इमिग्रेशन कवानीन और फैमिली वीजे के बारे में। एक अच्छी खबर इसको कवर करूंगा, उसके बाद डबल नेशनलिटी बारे एक बुरी खबर है और कोशिश क्या करनी चाहिए हमें, इसको कवर करूंगा। उसके बाद यूरोपीय यूनियन का नए निजाम का ऐलान, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि इमदाद बारे कोई जरूरी मालूमात है जो काफी दोस्तों के कमेंट भी आए हैं, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बार बार पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन नए इमिग्रेशन कवानीन और फैमिली वीजे के बारे में अच्छी खबर कौन सी है। जैसा कि आप जानते हैं कि नए कवानीन जो हैं वो अभी 20 मई को इम्प्लीमेंट होने जा रहे हैं। वैसे तो जो नई फाइलें जमा हुई हैं 1 मई के बाद जितनी भी, वो नए कवानीन के मुताबिक जो है वो फाइलें जमा हो रही हैं। अब यहाँ पे जो बड़ी अहम अपडेट है जो कि आज से तकरीबन 3 से 4 महीने पहले हुकूमत ने अनाउंस की थी कि फैमिली वीजे को मजीद आसानी की तरफ लेके जाएंगे। जो लोग रेजिडेंट कार्ड होल्डर हैं, आपको पता है कि उनको फाइनेंशियल अपनी तमाम डिटेल जो है वो शो करवाना पड़ती है, अपनी नॉमिनल शो करवाना पड़ती है, क्या वो अपनी फैमिली को यहाँ पे सपोर्ट कर सकते हैं तो ये शो करवाना पड़ता है, घर शो करवाना पड़ता है, ये सारी चीजें जो है आपको शो करवाना पड़ती है। जिनके पास स्पेन की नेशनलिटी है उनको ना तो घर चाहिए शो करवाना पड़ता है और ना ही अपनी फाइनेंशियल कंडीशन जो है वो शो करवाना पड़ती है। वो इसके बगैर भी अपनी फैमिली की जो है अपने पास बुला सकते हैं। ये दोनों का डिफरेंस है। अब जैसा कि आपको मैंने पहले भी बताया था आज से चंद महीने पहले कि हुकूमत ने अनाउंस किया है कि जो फैमिली वीजा सिस्टम है और फैमिली जितना भी प्रोसीजर होता है फैमिली बुलवाने का वो मजीद आसान कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे जो आसानी है ये याद रखें कि वो जो स्पेन में डॉक्यूमेंटेशन है उसमें भी आसानी हो सकती है, इसमें एम्बेसी में भी आसानी हो सकती है। जो स्पेन में आसानी है वो ये है कि जो रेजिडेंट कार्ड होल्डर हैं, नेशनलिटी होल्डर्स के लिए तो ऑलरेडी आसानी है कि ना तो उनको घर की जरूरत है और ना ही उनको अपनी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स है जो उनको जरूरत है। लेकिन जो रेजिडेंट कार्ड होल्डर है उनको दोनों चीजों की जरूरत होती है, तभी वो अपनी फैमिली को अपने पास बुलवा सकते हैं। उनके लिए भी मजीद आसानी की तरफ हुकूमत जा रही है। अब यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूं कि हर हुकूमत ये चाहती है कि जो लोग उनकी कंट्री में काम करते हैं वो सरमाया जो है वो मुल्क से बाहर ना भेजे, मतलब ज़रिए मुबादला मुल्क से बाहर ना भेजें बल्कि मुल्क के अंदर ही खर्च करें, तो वो उस मुल्क के लिए ज्यादा बेनिफिशियरी होता है। जाहिर है जब आपकी फैमिली आपकी होम कंट्री में होगी तो आप हर महीने कुछ ना कुछ उनको खर्चे के लिए भेजेंगे, लेकिन जब आपकी फैमिली आपके पास होगी यहाँ पे तो फिर आपको वहां पे भेजने की जरूरत नहीं होगी, जो कि मुल्क के लिए डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बेनिफिशियरी होगा। यही वजह है कि ये तमाम ममालिक यही चाहते हैं कि जो गैर मुल्की हैं, जो इमिग्रेंट्स हैं, वो अपनी फैमिलीज को अपने पास यहाँ पे बुलवाएं ताकि यहाँ पे रहते हुए वो तमाम एक्सपेंस करें, ना कि ज़र मुबादला दूसरी कंट्रीज में भेजें। तो यही वजूहत है कि हुकूमत जो है वो ज्यादा से ज्यादा इजी प्रोसेस करने जा रही है उन लोगों के लिए जो कि अपनी फैमिली को यहाँ पे बुलवाना चाहते हैं। आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि जो फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी आसान कर दी जाएंगी और जो घर की रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें भी कुछ बेहतरी आ सकती है, कुछ आसान कर दी जाएंगी। लेकिन यहाँ पे दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि रेजिडेंशियल प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, इस वजह से उसमें जो है वो खातर खा कोई बहुत ज्यादा आसानी जो है आपके लिए नजर नहीं आती, लेकिन जो फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें काफी ज्यादा आने वाले वक्त में आसानियां पैदा हो जाएंगी। अब दोस्तों बात करते हैं डबल नेशनलिटी के बारे में, बुरी खबर और कोशिश। यहां पे मैंने आपको चंद हफ्ते पहले एक वीडियो आप लोगों के साथ मैंने शेयर की थी जिसमें कहा था मैंने कि जो नॉर्वे है और जर्मनी है, लक्समबर्ग है, इन ममालिक के साथ भी पाकिस्तान का डबल नेशनलिटी का एग्रीमेंट हो चुका है और इन ममालिक में जो पाकिस्तानी रहते हैं वो डबल नेशनलिटी रख सकते हैं इन ममालिक के साथ साथ पाकिस्तान की नेशनलिटी। अब यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि सिर्फ और सिर्फ इस खित्ते में अगर देखा जाए तो स्पेन और पुर्तगाल ऐसे दो मुल्क हैं जिनका डबल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है पाकिस्तान के साथ।
اگر باقی تمام ممالک دیکھے جائیں جس میں اٹلی ہے، فرانس ہے، اب جرمنی بھی اس میں شامل ہو چکا ہے، لیکسمبرگ ہے، بیلجیم ہے، یہ تمام ممالک وہ ہیں جن کا ڈبل نیشنلٹی کا پاکستان کے ساتھ ایگریمنٹ ہے۔ اب یہاں پہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان یونینز کا، جو کہ پاکستانی یونینز فاؤنڈیشنز ہیں، اوورسیز فاؤنڈیشن ہے، یہ تمام کی کہ یہ کوشش کریں کہ اسپین کے ساتھ بھی ڈبل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ ان کا ہو، لیکن ایسا فی الحال جو ہے ممکن ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، کیونکہ پرائورٹیز جو ہیں وہ یہ نہیں نظر آ رہی کہ مختلف فاؤنڈیشنز کی پرائورٹیز یہ ہیں کہ یہاں پہ رہنے والے پاکستانیوں کو کوئی نہ کوئی سہولت ڈبل نیشنلٹی سے ریلیٹڈ ملے۔ بری خبر کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں، میں نے کل بھی آج سے 1-2 دن پہلے بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی نیوز، اور اس کے بعد نیچے کمنٹ میں بھی کافی دوستوں نے کمنٹ کیے ہیں نیچے ڈسکرپشن میں کہ بہت زیادہ لوگوں کو لیٹر ملنا شروع ہو چکے ہیں جن لوگوں نے ویزا لے کے ٹریول کیا تھا پاکستان میں، اب ناظرہ کے لیٹر جو ہیں ان کے گھروں کے ایڈریس پہ آنا شروع ہوئے ہیں، جس میں کہا جا رہا ہے کہ فلاں ڈیٹ کو آپ نے ناظرہ کے آفس میں پیش ہونا ہے، کیونکہ آپ نے اس ملک کی نیشنلٹی کے ساتھ ساتھ پاکستان کی نیشنلٹی بھی رکھی ہوئی ہے جس کے ساتھ ڈبل نیشنلٹی کا پاکستان کا معاہدہ نہیں ہے۔ اٹس مین کہ اب وہ آپ کو کیا کہیں گے، وہ یہی کہیں گے کہ آپ لازمی طور پہ جو ہے وہ پاکستان کی نیشنلٹی کو چھوڑیں یا اس کنٹری کی نیشنلٹی کو چھوڑیں اگر آپ پاکستان کی نیشنلٹی کو کنٹینیو رکھنا چاہتے ہیں۔ تو اس طرح کی سچویشن بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور یہ سچویشن جو ہے بہت اچھی نہیں ہے، یہ بری خبر ہے ایک کہ آنے والے وقت میں اب وہ لوگ جو کہ دونوں ممالک کی نیشنلٹی کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں اور اس امید پہ ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں کہ آنے والے وقت میں ڈبل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ ہو جائے گا تو ہم دونوں ممالک کی نیشنلٹی کو رکھ سکیں گے، ان کے لیے اب گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ ناظرہ کی طرف سے جو لیٹرز آ رہے ہیں اس کے بعد اب کیا ہوگا کہ لازمی طور پہ آپ کو پاکستان کی نیشنلٹی کو جو ہے وہ سلنڈر کرنا ہوگا اور چھوڑنا ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں، اب اس پہ جو دوست ناظرہ کے آفس کا چکر لگا کے آتے ہیں میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ لازمی طور پہ نیچے کمنٹ میں بتائیں کہ ان سے کیا کوسچنز پوچھے گئے، کیا بات کی گئی، تاکہ آنے والے جو دوسرے دوست ہیں جن کو لیٹر ملنے ہیں یا ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں مزید لوگوں کو یہ لیٹر ملیں وہ یہ جان سکیں کہ ان کا وہاں پہ کیا جو ہے وہ رد عمل ہونا چاہیے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں یورپی یونین کا نئے نظام کے بارے میں، ایک نیا اعلان۔ جیسا کہ میں نے تقریباً کچھ عرصہ پہلے آپ لوگوں کے ساتھ ایک نیوز شیئر کی تھی، اس وقت یورپی یونین نے یہ نیوز اناؤنس کی تھی، وہ یہ تھی کہ تمام جو ویزا سسٹم ہے یورپی یونین کا یعنی کہ شنجن ویزا، اس کو ڈی سینٹرلائز کرنے کے بجائے اب سینٹرلائز کر دیا جائے گا۔ مطلب یہ کہ اب جو ویزا ہے وہ آن لائن ہی پروسیسڈ ہوگا اور اس کا جواب جو ہے آپ کو آن لائن ہی ملا کرے گا، آپ کو کسی جگہ پہ بھی فائل جمع کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، نہ ہی آپ نے کسی دفتر میں جا کے کوئی بھی کسی طرح کا بھی کام کرنا ہے، صرف اور صرف آپ نے اپنے ڈاکومنٹس کو سکین کرنا ہے اور آپ نے اپلوڈ کر دینا ہے اور اپنی فائل کو سبمٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد جو سینٹرلائز سسٹم ہے یورپی یونین کا وہ آپ کی ویزا فائل کو اسٹڈی کرے گا اور اس کے بعد آپ کا ویزا جو ہے وہ پاس کریں گے یا ریجیکٹ کریں گے۔ اس پہ جو یورپی یونین ہے مزید آگے انہوں نے سٹیپ اٹھایا ہے اور اب یہ جو نیا نظام ہے یہ ان قریب امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں 2026 میں۔ اس کے بعد تمام ویزا جو سروس ہے وہ سینٹرلائز کر دی جائے گی۔ جیسا کہ ابھی آپ دیکھتے ہیں کہ آپ نے فیملی ویزا اپلائی کرنا ہوتا ہے تو ٹی سی ایس کے دفتر میں آپ جاتے ہیں اور وہاں پہ اپنی فائل کو سبمٹ کرتے ہیں۔ آنے والے وقت میں ایسا نہیں ہوگا، آپ کو سینٹرلائز نظام ہونے کی وجہ سے آپ اپنے گھر میں رہتے ہوئے اپنے ایریا میں رہتے ہوئے اپنی فائل کو سبمٹ کروا سکیں گے، جو ایک بڑی اپرچونٹی ہوگی تمام شنجن ویزاز کے لیے۔ اس طرح کا نظام جو ہے آلریڈی آسٹریلیا میں، کینیڈا میں، یو ایس اے میں اور دوسرے کوئی ترقی یافتہ ممالک میں آلریڈی رائج ہے اور ان قریب یہ جو ہے یہ یورپی یونین بھی اس کو رائج کرنے جا رہی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں امداد کے بارے میں، کچھ اہم اپ ڈیٹ ہیں جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ دوستوں ایک چیز آپ نے بالکل ذہن میں رکھنی ہے کہ انسٹیٹیوٹو نیشنل سیگوریداد سوشل انس کا دفتر ایسا دفتر ہے جس میں آپ نے کوئی بھی کسی طرح کی بھی فیملی امداد اپلائی کرنی ہے تو آپ نے انس کے دفتر کا سیدھا نکالنا ہے، نہ ہی سیپی کا نکالنا ہے اور نہ ہی سیگوریداد سوشل کا نکالنا ہے۔
बल्कि आपने इंस के दफ्तर का निकालना है, इंस्टीट्यूट नेशनल सूरिया सोशल, और वहां पे जाके आपने अपनी फाइल को सबमिट करना है, जो भी आप अमदाद अप्लाई करना चाहते हैं। उसमें इंग्लिश मिनिमम इमदाद भी हो सकती है, उसमें दूसरी बच्चों की इमदाद भी हो सकती है। अभी अनकरीब यूनिवर्सल 200 यूरो की जो इमदाद अनाउंस होने जा रही है, जो इम्प्लीमेंट होगी अनकरीब, वो भी आपने इंस के दफ्तर में ही अप्लाई करनी है। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जिनको यही पता नहीं होता कि वो अपनी इमदाद को कहाँ पे अप्लाई करें। कोई भी किसी तरह की भी फैमिली इमदाद है, वो आपने इंस के दफ्तर में अप्लाई करनी है। मिले नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।